अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हमारा लेक्चर नंबर 11 है और इस लेक्चर में हम कार मैन्युफैक्चरर कंपनी की ईआर डायग्राम डिस्कस करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने हॉस्पिटल की ईआर डायग्राम डिस्कस की थी। तो ईआर डायग्राम पहले भी मैं बताता रहा हूँ कि क्यों बनाई जाती है किसी सिस्टम की। जब किसी सिस्टम का हम कंप्यूटराइज करना चाहते हैं तो हमें उस सिस्टम का डेटाबेस बनाना पड़ता है और डेटाबेस बनाने के लिए हमें डाटा मॉडल चाहिए होता है। और डाटा मॉडल बनाने का जो एक तरीका है वो ईआर डायग्राम बनाई जाती है। ईआर डायग्राम में हम एंटिटी देखते हैं कौन सी हैं, उनका आपस में रिलेशन क्या है, फिर हम उनकी रिलेशन की टाइप देखते हैं, फिर कार्डिनैलिटी और मोडेलिटी देखते हैं। तो आज हम कार मैन्युफैक्चरर एक कंपनी है, उसका हम डेटाबेस बनाना चाह रहे हैं। तो हमने देखा कि इसकी कौन कौन सी एंटिटी हैं। तो एंटिटी जो हैं वो है, पहली एंटिटी डीलरशिप है, दूसरी एंटिटी बनेगी मैन्युफैक्चरर, तीसरी एंटिटी जो है वो कार है और चौथी एंटिटी शिपर है। मैन्युफैक्चरर का मतलब बनाने वाला, यानी जो कंपनी बनाती है गाड़ियाँ, उसका नाम इसमें आएगा। मैन्युफैक्चरर में उसकी क्या डिटेल होगी। शिपर में जो एक जगह से दूसरी जगह गाड़ियाँ लेके जाता है उसकी डिटेल होगी। इसी तरह डीलरशिप, जो जिन लोगों को डीलरशिप दी होती है डिफरेंट सिटी में, कार मैन्युफैक्चरर कंपनी ने दी होती है या किसी और कंपनी ने, उनको डीलरशिप कहते हैं। और कार वाली एंटिटी में कार की डिटेल आएगी। तो हमारे पास पहला जो रिलेशनशिप बना वो मैन्युफैक्चरर का कार के साथ क्या रिलेशनशिप होगा, वो ये है कि मैं रिलेशनशिप जो है वो बिल्ड, यानी कार मैन्युफैक्चरर कंपनी कार गाड़ियाँ बनाती है। अब हम देखते हैं कि एक जो मैन्युफैक्चरर कंपनी है वो कितनी गाड़ियाँ बनाती है, एक से ज़्यादा बनाती है, यानी बहुत ज़्यादा बनाती है। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा के लिए क्रोफीट इस्तेमाल किया जाता है। तो कार वाली साइड पे देखें क्रोफीट लगाया हुआ है। और जो अगर हम देखें कि एक कार को कितनी मैन्युफैक्चरर कंपनियां बनाएंगी एट ए टाइम, एक कार अगर बनी है तो उसको एक कंपनी ही ने ही बनाया होगा ना, एक से ज़्यादा तो नहीं हो सकता। तो मैन्युफैक्चरर वाली साइड पे हमने एक के लिए वर्टिकल लाइन लगाई हुई है। हमें पता है कि जब कार्डिनैलिटी 1 होती है तो उसके लिए हम वर्टिकल लाइन लगाते हैं, और जब कार्डिनैलिटी ज़्यादा होती है, मैनी होती है, तो देखें कार वाले साइड पे क्रोफीट लगाया हुआ है। अब जो दो वर्टिकल लाइन लगी हुई है मैन्युफैक्चरर के साथ, पहली तो होगी कार्डिनैलिटी की और दूसरी है मोडेलिटी की। वो भी वर्टिकल लाइन है, वो ये शो कर रही है कि कम से कम कितनी कंपनियों ने वो कार बनाई होगी। तो कम से कम एक ने तो बनाई होगी ना, ऐसा तो नहीं कि गाड़ी बन गई और किसी कंपनी में ने नहीं बनाई। तो कम से कम एक कंपनी तो होगी जिसने वो बनाई होगी गाड़ी। अगर हम कार वाली साइड पे देखें, क्रोफीट के साथ वर्टिकल लाइन लगी है, वो बता रही है कि कार की मोडेलिटी कितनी है, यानी कम से कम कितनी कार होंगी, एक। अगर कंपनी ने कम से कम एक कार तो ज़रूर बनाएगी वो। तो ये कार और मैन्युफैक्चरर का रिलेशनशिप हो गया। हमने मोडेलिटी कार्डिनैलिटी भी देख ली। नेक्स्ट जो रिलेशनशिप बन रहा है मैन्युफैक्चरर का और डीलरशिप का। मैन्युफैक्चरर जो है वो कितने इसका डीलरशिप के साथ रिलेशनशिप का जो नाम है वो लाइसेंस है, यानी लाइसेंस डीलरशिप को इशू करती। तो यहाँ पे देखें कि एक मैन्युफैक्चरर जो है वो कितने लोगों को लाइसेंस इशू कर सकता है, एक से ज़्यादा लोगों को कर सकता है। तो डीलरशिप के साथ हमने मैनी के लिए जो सिंबल लगाई है वो क्रोफीट की है। और डीलरशिप जो है उसने कितने लोगों का, कितनी कंपनी का या मैन्युफैक्चरर का लाइसेंस लिया होगा एक वक्त में, ज़्यादा से ज़्यादा एक। तो हमने जो मैन्युफैक्चरर है उसके साथ वर्टिकल लाइन लगा दी, और ये वर्टिकल लाइन ज़्यादा से ज़्यादा हम देख रहे हैं कि कितने को लाइसेंस हो सकता है डीलरशिप के पास। तो ज़्यादा से ज़्यादा के लिए जो हम टर्म यूज़ करते हैं वो कार्डिनैलिटी इस्तेमाल करते हैं। और साथ जो मैन्युफैक्चरर की दूसरी वर्टिकल लाइन है वो मोडेलिटी की है, मोडेलिटी भी यहाँ 1 है। इस तरह देख लें, डीलरशिप की तरफ भी मोडेलिटी 1 है, यानी कम से कम जो डीलरशिप दी होगी वो एक तो होगा डीलरशिप। और डीलरशिप ने ज़्यादा से ज़्यादा कितने कंपनियों की लाइसेंस लिया होगा,
زیادہ سے زیادہ ایک اور کم سے کم بھی ایک۔ نیکسٹ جو ریلیشن شپ ہے مینوفیکچرر کا شپر کے ساتھ ہے، تو یہ بھی یہاں بھی دیکھیں جو ریلیشن شپ کا نام ہے وہ کنٹریکٹ ہے، کتنے شپر کو کنٹریکٹ دیا ہوگا۔ شپر کا مطلب جو کمپنی گاڑیاں ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جاتی ہے، جیسے بڑے لوڈر ان کے پاس ہوتے ہیں، وہ کراچی سے لے کے اسلام آباد جاتے ہیں، تو وہ شپر کمپنیاں ہوتی ہیں، ان کو کنٹریکٹ دیا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں مینوفیکچرر کے ساتھ دو ورٹیکل لائن لگی ہیں جو یہ شو کرتی ہیں کہ زیادہ سے زیادہ شپر کے پاس کتنی کمپنیوں کا کنٹریکٹ ہوگا، ایک کا، اور کم سے کم بھی ایک کا، تو لہٰذا کارڈینلٹی اور موڈیلٹی 1-1 ہوئی، اور اس کے لیے ہم نے ورٹیکل لائن لگا دی۔ اور شپر کے ساتھ دیکھیں ایک تو سرکل لگایا ہے اور دوسرا لگا ہے کرو فیٹ۔ جو سرکل ہے وہ یہ شو کر رہا ہے کہ ایک مینوفیکچرر کے پاس کم سے کم کتنی وہ ہوگی، کم سے کم جو ہے کتنے شپر ہوں گے۔ 0 بھی ہو سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ وہ کسی شپر کے تھرو جو ہے وہ شفٹ کرتی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ ایک سے کوئی بھی اس نے کنٹریکٹ نہ لیا ہو اپنی گاڑیاں ایک دوسری جگہ لے جانے کے لیے، بلکہ خود ہی وہ شفٹ کرتے ہوں ایک جگہ سے دوسری جگہ۔ ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو کنٹریکٹ بھی دیا ہو، تو زیادہ سے زیادہ جو ہے مینی ہیں، تو اس کے لیے ہم نے کرو فیٹ سمبل لگایا ہے۔ جو چوتھا ریلیشن شپ ہے وہ ہے شپر کا کار کے ساتھ، تو اس کا نام ہے ٹرانسپورٹ اس ریلیشن شپ کا۔ تو جو شپر کے ساتھ کرو فیٹ لگا ہے وہ یہ شو کرتا ہے کہ ایک کار کو زیادہ سے زیادہ کتنی کمپنیاں شفٹ کر سکتی ہیں، وہ ایک سے زیادہ کر سکتی ہیں، تو اس کے لیے کرو فیٹ لگا ہے۔ اور ضروری نہیں کہ کار کوئی کمپنی شفٹ کرے، اس کے لیے زیرو بھی ہو سکتی ہے کوئی شپر، تو اس کے لیے سرکل لگایا ہے۔ اور کار کے ساتھ دیکھیں کرو فیٹ کی سمبل ہے اور ورٹیکل۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ شپر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کتنی کار شفٹ کرے گا، میں نہیں کر سکتا ہے، تو اس کے لیے کار کے ساتھ لگا دیا کرو فیٹ۔ اور شپر جو ہے کم سے کم کتنی کار شفٹ کرے گا، کم سے کم ایک کار شفٹ کرے گا، تو اس کے ساتھ اس کے لیے کار کے ساتھ کیا لگا دیا ہے، ورٹیکل لائن۔ اب یہ تو 4 ریلیشن شپ ہمارے بن گئے تھے۔ تو 5واں جو ریلیشن شپ تھا وہ ڈیلر شپ کا کار کے ساتھ ہے، کہ ڈیلر شپ کے پاس کتنی کار سٹاک ہوں گی، بہت زیادہ ہو سکتی ہیں، تو کار کے ساتھ ہم نے کیا لگا دیا، کرو فیٹ۔ اور ڈیلر شپ کے پاس کم سے کم کتنی کار ہوں گی سٹاک میں، ایک ہوگی، تو کار کے ساتھ ہم نے کیا لگا دیا، ورٹیکل لائن۔ اب ہم دیکھتے ہیں کار جو ہے وہ کتنے ڈیلر نے سٹاک کی ہوگی، تو زیادہ سے زیادہ ایک ڈیلر نے اور کم سے کم بھی ایک ڈیلر نے، تو ہم نے ڈیلر شپ کے ساتھ ورٹیکل لائن لگا دی جو کہ شو کرتی ہیں کارڈینلٹی بھی 1 ہے اور موڈیلٹی بھی 1 ہے۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ یہ تو انڈیویجول علیحدہ علیحدہ ڈائیگرام بنی تھی، تو ہم ان کی کمبائن ڈائیگرام بنا دیں۔ تو ہم نے دیکھا مینوفیکچرر کا 3 چیزوں کے ساتھ ریلیشن شپ ہے، کار کے ساتھ ہے، ڈیلر شپ کے ساتھ ہے اور شپر کے ساتھ ہے۔ تو ہم نے اب پہلے بنا لیں گے ہم اس کا، ان تینوں چیزوں کے ساتھ ہم بناتے ہیں ریلیشن شپ۔ تو ڈیلر شپ کے ساتھ ہم اوپر لگا دیا، پھر ہم نے ڈیلر شپ کو کار کے ساتھ بھی ریلیشن شپ بنا دیا، اور نیکسٹ جو ہے وہ مینوفیکچرر کا ہے شپر کے ساتھ۔ تو ہم نے پہلے تو کار کا شپر کے ساتھ بنا لیا، کیونکہ کار اور شپر کا بھی ریلیشن شپ ہے، اور شپر کا اور مینوفیکچرر کا بھی ریلیشن شپ ہے، تو یہ کمبائن ہماری ڈائیگرام بن گئی۔